अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। एहतजाज होगा या इस दफ़ा भी तारीख पे तारीख वाला हिसाब होगा, अब ये देखने का वक्त आ चुका है, क्योंकि 2025 की आमद के बाद से ही कभी कहा जाता था नया साल हो जाए, न्यू ईयर की जो सेलिब्रेशन है उसके बाद होगा एहतजाज। फिर कहा गया कि ये छोटी ईद है, ईद उल फितर है, रमज़ान आ गए, रमज़ान से पहले होगा, पहले कहा गया, फिर कहा रमज़ान के बाद होगा, यानी कि छोटी ईद ईद उल फितर के बाद होगा। ईद उल फितर भी गुजर गई, ईद उल अज़हा की बात आई, फिर बताया गया कि ईद उल अज़हा के बाद एहतजाज होगा, और फिर आशूरे के बाद बताया गया एहतजाज होगा। ज़ाहिर है गुज़िश्ता हफ़्ता आशूरा भी गुजर गया और उसके बाद तवक्को यही थी कि एहतजाज फौरी तौर पर होगा और ये जो हफ़्ता होगा ये एहतजाज और तहरीक से भरपूर होगा। लेकिन इस मामले पे भी अब इसको मज़ीद अगस्त तक आगे ले जाया गया है। अब ये ज़रूरी सवाल बनता है कि इसीलिए वो ट्रैक बताना ज़रूरी था कि कितनी दफ़ा एहतजाज का कहकर तारीख़ पे तारीख़ दी गई है, तो इसलिए ये बात बताना ज़रूरी थी कि अब भी एहतजाज होगा, ये एक नई तारीख़ आ जाएगी। अब ज़्यादातर जो लोग इस पे एटलीस्ट समझ आ रही है, इस पर कोई फॉर्मल अनाउंसमेंट नहीं है। मैंने बार बार ये चीज़ चेक की है, कोई फॉर्मल अनाउंसमेंट नहीं है, लेकिन अभी तक जो लग रहा है ना, इंटरप्रिटेशन यही है कि 5 अगस्त को चूँकि इमरान खान साहब कहते हैं कि उनकी क़ैद को 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे, तो 5 अगस्त को एहतजाज होना है। अच्छा, अब 5 अगस्त को एहतजाज, अभी तक यही इस हवाले से फीलर्स तो मौजूद हैं, लेकिन कोई हतमी ऐलान, बाज़ाब्ता ऐलान नहीं है। और एक और बात बड़ी नोटेबल है, वो ये है कि खान साहब के जो साहबजादों की आमद की बात है, यानी कि कासिम खान और सुलेमान खान के पाकिस्तान आने और तहरीक में शामिल होने की जो बात है, उससे ये कहना गलत नहीं होगा कि पीटीआई की पूरी सियासत में एक नई जान सी पड़ गई है। बहुत लोग इस पे एनर्जाइज हो गए हैं, मोटिवेटेड अपने आप को समझते हैं पीटीआई के कई कारकुनान के। बड़ा अच्छा है कि एक नई सिमत एक यहाँ आने जा रही है। और हम ये भी समझते हैं कि वाक़तन जो गवर्नमेंट या PMLN, पीपल्स पार्टी, जितने भी जो हरीफ हैं पीटीआई के, हरीफ जमाते हैं, वो ये तनकीद करते थे खान साहब पे कि आप अपने बच्चों को कहते हैं कि जी आप वहाँ बैठें और बरतानिया में बैठें, दूसरों के बच्चों को आप जो है वो जिहाद की तरगीब देते हैं, कहते हैं आप इधर आएँ, एहतजाज करें, ये जिहाद है, और अपने बच्चों को आपने वहाँ आराम में रखा हुआ है। तो आई थिंक इस तनकीद की तो नफ़ी हो गई, क्योंकि वाक़तन उनके अब बेटे यहाँ पर आ रहे हैं। लेकिन फिर इसके ऊपर एक सवाल उठाना बहरहाल ज़रूरी बन गया है। वो क्यों? इस वजह से क्योंकि अभी तक जो इत्तलात हैं वो ये हैं कि अभी तक तो वीज़ा भी अप्लाई नहीं हुआ है। वीज़ा अप्लाई नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पर ज़ाहिर है हर टॉक शो में, हर महफिल में, निजी महफिल में, प्रोग्राम्स की महफिलों में यही बातें हो रही हैं, यही बातगश्त हो रही हैं कि वो आएंगे तो क्या होगा, गिरफ्तारी होगी, हुकूमत एक्शन लेगी, कोई सख्ती होगी, या फिर उनको खुश आमदीद कहा जाएगा। क्योंकि ज़ाहिर है फैमिली है, बच्चे हैं किसी के, वो तो उनको एक अलग निगाह से देखा जाता है। सियासी जो ये तोड़ जोड़ है इससे कतई नज़र होकर देखा जाता है किसी की फैमिली को, तो उस निगाह से देखा जाएगा। उनको बड़ा रिस्पेक्टफुली यहाँ पर ट्रीट किया जाएगा, खुश आमदीद कहा जाएगा। इसके ऊपर बातचीत शुरू हो गई है, लेकिन बात यह है कि वीज़ाज़ अभी भी अप्लाई नहीं हुए हैं। तो क्या आमद होनी भी है खान साहब के दोनों साहबजादों की या नहीं, दैट टू स्टिल इज़ अंडर क्वेश्चन। इस पे सवाल, लेजिटिमेट सवाल उठाएंगे, और जाहिर है साथ साथ इस डिस्क्लेमर को भी आगे कहेंगे कि हाँ, अगर आ जाते हैं खान साहब के दोनों साहबजादे, तो बहरहाल इस पूरी तहरीक में पीटीआई की एक नई जान अभी से बढ़ गई है। तो वो आएंगे तो जाहिर है वो तहरीक कहाँ जाएगी, इसका अंदाज़ा हम बहरहाल लगा सकते हैं। तो ये भी एक फैक्ट है जो कि हम साथ लेकर चलेंगे। कुछ चीज़ों को हमने इकट्ठा किया है, वो देखते चलिएगा, ताकि मैं फौरी तौर पे अपने मौजूद मेहमानों का रुख करूँ। पीटीआई एहतजाज के हवाले से बानी के दोनों बेटे पाकिस्तान आकर तहरीक इंसाफ की मुजवज़ा एहतजाजी तहरीक का हिस्सा बनेंगे, ये अलीमा खान साहिबा ने ये ऐलान किया, और उसके बाद से ये पूरी डिबेट छिड़ पड़ी है, जो कि अब गुज़िश्ता कोई 2 हफ्तों से जारी है। अगर दोनों भाई किसी पुरतशद्दुद तहरीक की क़यादत करेंगे तो उन्हें गिरफ़्तार भी किया जा सकता है। राना सनाउल्लाह, मेरे बच्चों को अपने वालिद से फ़ोन पर भी बात करने की इजाज़त नहीं। अब कहा जा रहा है कि अगर वो पाकिस्तान आते हैं तो उन्हें भी गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। जमाइमा गोल्डस्मिथ, बानी पीटीआई के बच्चों के साथ वैसा सलूक नहीं होना चाहिए जैसा माजी में बेनज़ीर भुट्टो और उनके अहल खाना बेगम कुलसूम नवाज़ और शरीफ ख़ानदान और दीगर सियासी घरानों के साथ रवा रखा गया। ख्वाजा साद रफ़ीक, दोनों भाई बरतानवी शहरी हैं, इसलिए कानूनी तौर पर वो पाकिस्तान में सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं ले सकते। वज़ीर मुमलिकत बराए कानून व इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक, अगर बानी पीटीआई के बच्चे पाकिस्तान आएंगे तो कोई तूफ़ान नहीं आ जाएगा। पाकिस्तान पीटीआई का ये आखिरी कार्ड भी कामयाब नहीं होगा, आखिर में सियासत मेज़ पर बैठ कर ही होती है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी, इसमें एक बयान का आई थिंक इजाफा नहीं है, वो बयान है फैसल करीम कुंडी साहब का, जो बड़ा दिलचस्प है। गवर्नर KP ये कहते हैं कि वो बरतानवी शहरी हैं, अगर वो पाकिस्तान आएंगे तो उन पर पाकिस्तानी कानून लागू होगा, और उन्होंने भी उनको एक तरह से वार्निंग ही दी है।
اور انہوں نے یہ ساتھ مثال دی ہے کہ جیسے وہاں برطانیہ میں اگر کوئی پاکستانی جاتا ہے تو وہاں برطانوی قانون اس پہ لاگو ہوتا ہے، وہی حساب جو ہے وہ یہاں پر دی ادر وے راؤنڈ ہوگا چونکہ وہ برطانوی شہری ہیں، تو وہ بھی ایک طرح سے خبردار کر رہے ہیں۔ بہرحال فوری طور پہ اپنے مہمانوں کا رخ کرتے ہیں کہ آمد ہے بھی یا نہیں ہے، اور اگر ہے تو کیا حکومت اس پہ انسیکیور ہے، یا حکومت کا یہ جو کہنا ہے یہ درست ہے کہ یہ جو موروثی سیاست جس کے خلاف خان صاحب نے پوری اپنی اتنی بڑی کیمپین چلائی، پوری پارٹی کی بنیاد رکھی، اب آپ کو اسی کی ضرورت پڑ گئی ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ جو ماضی میں بھی جو بھی فیملیز آ کر اپنی سیاست کو، اپنی سیاسی پارٹیز کو ریسکیو کرتی رہیں، خواہ وہ پی ایم ایل این ہو، خواہ وہ پیپلز پارٹی ہو، وہ بھی تو پھر صحیح ہے۔ اوور ٹو آر گیسٹس ناظرین، اختیار ولی صاحب یہاں اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ تشریف فرمائیں، پاکستان مسلم لیگ نون سے، وزیر اعظم کے اسپیشل کوارڈینیٹر بھی ہیں برائے انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ، آپ کو بہت خوش آمدید، اسٹالورٹ بھی ہیں پی ایم ایل این کے۔ عامر ڈوگر صاحب ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے ممبر قومی اسمبلی، اپنی جماعت کے چیف وپ بھی ہیں قومی اسمبلی میں اور اسٹالورٹ بھی ہیں اپنی جماعت کے، آپ کو بھی بہت خوش آمدید عامر صاحب۔ ناز بلوچ صاحبہ ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی کی بے باک آواز ہمیں تمام معاملے پہ اپنی پارٹی کے پرسپیکٹیوز کے ساتھ جوائن کرتی ہیں، آپ کو بھی وارم ویلکم۔ ولی صاحب، آپ سے بات کا آغاز کرتی ہوں، آ بھی رہے ہیں خان صاحب کے بیٹے، نہیں آ رہے، اور کیا یہ بات درست ہے؟ کیونکہ دیکھیں، میں نے تو عظمہ بخاری صاحبہ کا بیان بھی ایک میں نے دیکھا، انہوں نے ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا یہ اسرائیل نے پتہ نہیں اپنے کوئی میزائل لانچ کر دیے ہیں، تو وہ ابھی آئے نہیں ہیں، حکومت کے رینکس میں ایک تھرتھلی سی مچ گئی ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب گزشتہ ایک پروگرام میں بیٹھ کے پوری وہ تمہیدیں باندھ رہے تھے کہ آئیں گے تو ان کے ساتھ کیا کیا نتائج ہوں گے، اور خان صاحب کو بھی ہم سنگین نتائج کی بھی انہوں نے کہا، عظمہ صاحبہ کی ٹویٹ بھی دیکھ سکتے ہیں ناظرین، اور رانا صاحب نے سنگین نتائج کا بھی کہا کہ ہم جیل میں بھی پھر ان کے لیے جو ہے جگہ تنگ کر دیں گے اگر وہ ایسے بیٹھ کے ہماری حکومت کے خلاف سازشیں کریں گے، تو وائی دی انسیکیورٹی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیر از نو انسیکیورٹی، ہم مصروف ہیں باقی دیگر کاموں میں۔ یہ جو گفتگو ہے، یہ آج کا جو موضوع ہے، یہ میرے خیال میں صرف ٹیبل ٹاکس اور گپ شپ جو ہے نا، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ یہ اسلام آباد کی کوسار مارکیٹ میں جو شام کو فارغ لوگ بیٹھتے ہیں نا، انہوں نے اپنے لیے کوئی موضوع ڈھونڈا ہوا ہے کہ وہ اپنی چائے کی ٹیبل اور کافی کو انجوائے کر سکیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کے جو بیٹے ہیں قاسم اور سلیمان، وہ پاکستان آئیں گے۔ جیسے آپ نے خود اپنی انٹرو میں کہا کہ ابھی تک انہوں نے ویزا اپلائی نہیں کیا، ابھی تک انہوں نے کوئی مطلب ایسے کچھ ہے نہیں۔ دوسرا، مجھے نہیں لگتا کہ ان اولاد پر، ان دونوں پر عمران خان سے زیادہ جو ہے تو ان کی ماں کا بھی ایک اثر ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ آئیں گے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست جو ہے وہ اس وقت پاکستان کے ہر کونے میں دم توڑ چکی ہے۔ خیبر پختونخوا کی ایک حکومت کی سپورٹ ان کے پاس تھی، وہ بھی نہیں رہی۔ اگر وہ بھی نہیں رہی، مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس طرح ہوگی جس طرح پہلے تھی، کیونکہ صدارت بھی چینج ہو گئی۔ جنید اکبر خان صاحب، جنید اکبر اور علی امین کے بیچ میں بہت زیادہ ڈسٹنس ہے، پارٹی اور علی امین کے بیچ میں بہت زیادہ ڈسٹنس ہے، لیکن اگر لے دے کے کچھ ہوا تو وہی ہوگا۔ ہاں، جہاں تک ان کے آنے کی بات ہے تو لیٹ می میک اٹ ویری کلیئر، بچے سب کے سانجے ہوتے ہیں، ویلکم کریں گے، اچھا کھانا بھیجوں گا، سینڈوچ، پیزا، برگر بھیجوں گا، خوش آمدید کہتے ہیں۔ بنی گالا جائیں، نتھیا گلی جائیں، کے پی جائیں، کے پی ہاؤس اسلام آباد جائیں، لاہور جائیں، مزار قائد جائیں، جہاں جاتے ہیں بالکل جائیں۔ لیکن جو اگر وہ 26 نومبر والی سیاست ہو، وہ انتشاری پروگرام ہو، ریڈ لائن اور ریڈ زون کو کراس کرنے کا ہو، اور آپ وائلنٹ ہوتے ہیں، تو دیکھیں میں نہیں چاہتا، میں نے پہلے کہہ دیا کہ بچے سب کے سانجے ہوتے ہیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ جو میں لیٹ می ریپیٹ اٹ، جو سعد رفیق صاحب نے کہا ہے کہ جو بھٹو کی اولاد کے ساتھ ہوا، جو نواز شریف کے گھر والوں کے ساتھ ہوا، جو کلثوم بی بی کے ساتھ ہوا، جو حسن اور حسین کے ساتھ اور مریم کے ساتھ ہوا، تو ہم نہیں چاہیں گے کہ وہ کسی اور کے ساتھ ہو، کسی کے ساتھ ہے۔ یہ تو عمران خان کے بچے ہیں نا، کسی کے ساتھ بھی ظاہر ہے، لیکن نہیں، وہ برطانوی شہری ہے، ان کو پتہ ہے ولی صاحب کے احتجاج کرنے کی کیا نارمز ہیں۔ اگر ایک امن احتجاج کرتے ہیں، ان کے والد 2 سال سے آپ لوگوں نے جیل میں رکھے ہوئے ہیں، دیکھیں والد کے ساتھ اگر ملا چاہتے ہیں ملاقات کریں۔ ملاقات کیا، آپ تو فون پہ کہتے ہیں بات نہیں کراتے۔ ہم نے جیل میں نہیں رکھا ہوا، ڈونٹ فورگیٹ 190 ملین پاؤنڈ کی ڈکیتی میں اپنی بیگم سمیت وہ 14 سال قید بامشقت وہ قید کاٹ رہے ہیں، وہ اس ملک کے قانون کے مطابق مجرم ہے، ولی صاحب وہ سزا یافتہ مجرم ہے۔
कोई आई थिंक 2 महीने पहले 2 माह पहले 190 मिलियन पाउंड्स केस में सजा हुई है। इससे पहले तो वो फिर भी पाबंद सलासल थे, 2 साल हो गए। उनका जो भी मुकदमा है वो जेल के प्रेमिसेस के अंदर चलता है। देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स। 9 मई के वाकयात हैं, 9 मई के केसेस हैं, उसके मास्टरमाइंड का तय होना बाकी है। और ये तो तय हो जाए तो तब जेल में रखें ना, वो यही तो कहते हैं कि हमारे ऊपर कोई चीज साबित हुई नहीं और हम ऑलरेडी जेल काट रहे हैं। जिन पर साबित हो चुका है, जिनको सजाएं सुनाई जा चुकी हैं, वो ऑलरेडी ये कह चुके हैं कि हमारा मास्टरमाइंड को। अच्छा, ये चीजें जो है ये अभी आपके सामने आने वाली तो फिर आने वाली हैं। ये आप साथ साथ खबर भी दे रहे हैं कि 9 मई का बाकायदा कोई कन्फेशनल स्टेटमेंट आने वाला है। मैं बताता हूँ आपको कि कासिम और सुलेमान, हम फिर कहते हैं कि वो आए, मुल्क में फिरें, घूमे फिरें, कुछ भी उनको खतरा नहीं है। लेकिन अगर लॉ ऑफ द लैंड को वो वायलेट करेंगे तो फिर अगर मरियम शहजादी नहीं रही, कलसूम अगर बेगम कलसूम अगर खातून अव्वल ना रही, तो कासिम और सुलेमान भी फिर शहजादे नहीं है। ओह अच्छा, साथ आमिर डोगर साहब उन्होंने बड़ा कहा है कि वो खाना भी भेजेंगे, पिज्ज़ास बर्गर्स भेजेंगे, खुशामदीद भी कहेंगे, लेकिन अगर कोई कानून के साथ छेड़छाड़ हुई तो फिर उन्होंने वो भी साथ बड़ी कड़ी वार्निंग दे दी है। यानी कि इख्तियार वली साहब के इस वक्त आपने 2 उन्होंने रूप इस वक्त इख्तियार किए। एक उन्होंने अज़मा बुखारी साहिबा वाली वार्निंग भी दी है और ख्वाजा साद रफ़ीक वाला प्यार भी और वो एहतराम भी उन्होंने दिखाया है। तो लेकिन ज़ाहिर सवाल तो ये तब आएगा जब वो आएंगे। तो अभी तक वीज़ा भी अप्लाई नहीं हुआ है, स्टेटस क्या है कासिम खान और सुलेमान खान की पाकिस्तान आमद का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। देखें, जहां तक कानून की बात है, इस मुल्क में ना कोई कानून रह गया है, ना कोई अदालत रह गई है। और जो कानून और अदालतों का खिलवाड़ खेला जा रहा है तहरीक इंसाफ को काबू करने के लिए, उसको तोड़ने के लिए, उसको कमजोर करने के लिए, वो आपके सामने है। ये मेरे अजीज जो भी बात कर रहे हैं, ये सब बातें, ये जो एक इनकी गुफ्तगू के अंदर तकब्बर है, रऊनियत है, आप जानते हैं इनकी अपनी तो हैसियत एक चपड़ासी वाली है। और ये किस तरह से इस वक्त एक बड़ी पार्टी को, एक मकबूल पार्टी को बदतरीन फस्तायत और जुल्म के आलाकार बने हुए हैं। शर्म नहीं आती इनको। अगर इनमें कोई थोड़ी बहुत जमहूरियत है, जो इन्होंने 77 सीटें, 77 सीटों पे डाका डाला है, किस शर्म से, किस मुंह से वो लोग असेंबली में बैठेंगे हमारी सीटों के एवज? कौम ने वोट 8 फरवरी को इमरान खान को दिया था। मैंडेट इमरान खान का है, वोट इमरान खान के हैं, और उनकी सीटों पे मजे से ही आकर बैठे। ये सब बोने लोग हैं, छोटे लोग हैं। आज की सियासत और उसका मरकज सिर्फ इमरान खान है। एक आपसे बड़ा रिस्पेक्टफुली कर रहे हैं कि जाहिर है कोई आपकी जो बात है, जो भी आपकी गुफ्तगू है, ठीक है, बहरहाल मतलब किसी को चपरासी कह के मुखातिब करना है इमरान खान है, नहीं इसमें कोई शक नहीं। मुझे पता है आप मेरी बहन है, ये आप भी मेरे भाई हो जाएंगी। नहीं, मैं क्यों ऑफर हूं? आज 158वां मुल्क है। चपरासी मैंने कहा है, किसी को गाली नहीं दी, लेकिन चपरासी भी एक रिस्पेक्टेबल जॉब है। मतलब एक बादशाह चपरासी। यस हाँ, तो मुझे तो आपने मेरी बात को सेकंड कर दिया जी। और दूसरा ये है कि आज की सियासत का महवर इमरान खान है। अभी तो वो आए नहीं है, जिस तरह आपने कहा ना, थरथली मची हुई है। आज 2 दिन से पाकिस्तान के तमाम मीडिया हाउसेस, तमाम वीलॉग्स, ये बात तो है, सोशल मीडिया पे कौन है? सिर्फ इमरान खान है या इमरान खान के बेटे हैं। तो पाकिस्तान की आज सियासत या इमरान खान के नाम पर हो रही है या एंटी इमरान खान के नाम पर हो रही है। ये है इमरान खान। आमिर साहब इतना जरूर फरमा दें, अब जितने दिन भी आप रख लें, जो मेरा अर्ज सुन लें कि जो ये खबर है कि वो आ रहे हैं दोनों साहबजादे खान साहब के, क्या ये आप लोगों ने एक बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है कि अगर आपने अपनी पार्टी को जरा रिवाइव करने के लिए, एनर्जाइज करने के लिए आपने ये कहा कि वो आ रहे हैं, लेकिन अभी हकीकतन जो एक ऑन द ग्राउंड में तो कुछ रियलिटीज हैं कि वीजा भी अप्लाई नहीं हुआ। इसलिए मैं आपसे सवाल पूछ रही हूँ कि आना है भी या क्या? बेसिकली इज इट जस्ट एन अनाउंसमेंट? बिल्कुल। अभी देखिए,
وہ بالکل آئیں گے اور مناسب ٹائم کے مطابق آئیں گے. جب بھی بڑے بڑے سیاستدان انڈو پاک کے گرفتار ہوئے ہیں تو امیڈیٹ ان کی فیملیوں نے آ کے تحریکیں چلائی ہیں, لیکن تڑیاں لگانا طاقت کے بل بوتے پر اس نشے میں چور ہو کر, یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے. بالکل اتنا کچھ کریں کہ ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی بھی کرے اپنی فیملی کے لیے تو یہ اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھے جانا چاہیے. افعال یہ پہیہ دوبارہ پھر چلے گا اور یہ وقت پھر بدلے گا. وقت کبھی سدا ایک جیسا نہیں رہتا. یہ بات درست ہے. بہرحال ناز صاحبہ, ناز بروز صاحبہ سے پوچھتے ہیں, کیونکہ عامر صاحب وہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کو آپ سے گلہ ہی یہی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے جب فیملیز ہمارے لیے جدوجہد کرتے تھے, اسٹرگل چلاتے تھے, آپ اسے موروثیت کا نام دیتے تھے, بادشاہت کا نام دیتے تھے. اب جب آپ ظاہر ہے آپ کو یہ ایک اچھی چیز ہے, ہم تو کہہ رہے ہیں ویلکم سٹیپ ہے, لیکن جب آپ لوگ کر رہے ہیں تو پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ سب کانٹیننٹ کی مثالیں دے رہے ہیں. تو ناز صاحبہ سے پوچھتے ہیں, تحریک چلائی تھی محترمہ نصرت بھٹو صاحبہ نے, تحریک چلائی تھی محترمہ بینظیر صاحبہ کے لیے اور یا بھٹو صاحب کے لیے, تو ہم نے تو کبھی نہیں کہا. اور یہ تو اس وقت کی باتیں ہیں جب ہم سیاست میں بھی نہیں تھے. آپ میں سے کوئی بھی سیاست میں نہیں تھا. جی ناز صاحبہ یہ بات درست ہے کہ جب نصرت بھٹو صاحبہ نے وہ کہتے ہیں تحریک چلائی, کبھی بھی بے نظیر صاحبہ نے تحریک چلائی, کسی نے پی ٹی آئی نے یا عمران خان صاحب نے, تب تو ظاہر ہے پی ٹی آئی اس طرح کی پولیٹیکل اینٹی نہیں تھی, خان صاحب اکیلے ان کی ایک وہ سول وہ پرسنالٹی زیادہ تھے اس ٹائم پہ, وہ کرکٹ کھیلتے تو اور لیکن یہ کہ انہوں نے تنقید نہیں کی کبھی. بیگم نصرت, دیکھیں یہ تو آپ مونا 80 کی دہائی کی بات کر رہی ہیں. اس وقت ڈیفینیٹلی عمران خان کرکٹ کھیلتے تھے اور ایک کرکٹر تھے, اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے جس طرح جدوجہد کی, اور بالکل انہوں نے اپنے والد کی اس مشکل ٹائم پہ, جس وقت ملک میں بہت حالات آرڈینری حالات نہیں تھے, ورکرز کو کوڑے پڑتے تھے, ہمارے پیپلز پارٹی کے بڑے بڑے ورکرز پارٹی کے جالوں نے کوڑے کھائے, جیلیں صحیح, ایم آر ڈی کی تحریکیں ہوئی, سب کچھ ہوا. بالکل انہوں نے مشکل وقت میں کھڑے ہو کر ہر طریقے سے جو ہے اپنی پارٹی کو آگے بڑھانے کے لیے جدوجہد کی, اور سیکریفائسز, قربانیاں, جیلیں کاٹی, تشدد برداشت کیا. تو شی واز ون آف اے کائنڈ. میرا خیال ہے کہ ان کی طرح تو پاکستان میں ایسی سیاست کرنے میں صدیوں میں آپ کو ایسے لیڈر نظر آتے ہیں جیسی شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی قربانیاں ہیں. بہرحال جہاں تک آپ بات کر رہی ہیں عمران خان صاحب کے بچوں کی بات آپ کر رہی ہیں, تو ٹھیک ہے, بالکل ان کے بچے پہلے بھی آتے رہے ہیں, بانی پی ٹی آئی کے بچے جو ہے وہ پہلے بھی آتے رہے ہیں پاکستان میں, اور ان کا حق ہے آنا, ٹریول کرنا, اپنے والد کے ساتھ وقت سپینڈ کرنا. وہ اگر آتے ہیں تو یہ ان کا ایک اختیار ہے, حق ہے, اور ایک ڈیموکریٹک کنٹری کے اندر ڈیفینیٹلی پابندی تو ہم کسی پہ نہیں لگا سکتے نا کہ کوئی آ نہ سکے, ملاقات نہ کر سکے, مل نہ سکے. اتنے جمہوری اقدار پاکستان میں ابھی تک زندہ ہیں. تو میرا خیال ہے بالکل کچھ جو رویہ پی ٹی آئی کا تھا, انتہائی نامناسب رویہ تھا اپنے دور حکومت میں, اپنے اپوزیشن کو لے کر جتنے سخت اور خوفناک انہوں نے حالات پیدا کیے تھے. مطلب لوگوں کی گاڑیوں میں منشیات, جھوٹے مقدمات میں منشیات برآمد کرا دینا اور ان کو جیلوں میں ڈال دینا, اور جھوٹے مقدمات میں ان کو اندر کرنا. اور پھر جو پی ٹی آئی کا اپنا نیریٹو تھا کہ ایک پرنسپل سٹینڈنگ, اینٹی کرپشن کے خلاف ہیں, اور موروثیت کے خلاف جو بڑا نعرہ بلند کیا پی ٹی آئی نے, بلاخر اگر آج ان کے صاحبزادے پاکستان ملاقات کرنے آ رہے ہیں, مور دین ویلکم, بالکل وہ آ سکتے ہیں, کوئی ان کو اوپر پابندی نہیں ہے اس چیز میں. لیکن موروثیت کی جو مخالفت پی ٹی آئی نے ہمیشہ کی, اگر وہ سیاسی لیگیسی کو آگے چلانے کے لیے ان کے صاحبزادوں کو لا رہے ہیں, then let the people decide. I think the people of Pakistan are the best judge. نہیں, لیکن ناز صاحبہ وہ میں عرض کروں وہ ملنے تو نہیں آ رہے, کیونکہ ملنے کے غرض سے تو بات آگے نکل گئی ہے, رائٹ؟ وہ کہتے ہیں ان کے جو والد ہیں. مونا میں مکمل کر دوں. The people of Pakistan are the best judge. یہ تو عوام ڈیسائیڈ کرے گی کہ ایک ایسی سیاسی جماعت جو موروثیت کے خلاف نعرے بلند کرتی رہی, آج اگر خود موروثیت کے ٹریک پہ جا رہی ہے, تو ہاؤ از دیٹ ڈفرنٹ پولیٹیکل پارٹی فرام پاکستان پیپلز پارٹی؟ یا اگر ایون آپ پی ایم ایل این کی بات کرتے ہیں جس کے اندر ایک پولیٹیکل لیگیسی بھی ایک جدوجہد کے ساتھ چلتی آئی ہے. لیکن میں آپ سے اگر عرض کروں, ایک اس کے اگینسٹ میں ایک بہت پرومیننٹ آرگیومنٹ ہے. Mona, let me finish. دیکھیں, بلاول بھٹو صاحب did not choose politics.
ان کو ایسے حالات اور مشکل وقت میں یہ ذمہ داری سنبھالنی پڑی جب پارٹی کی لیڈرشپ جو ہے وہ ان کو ہم سے چھین لیا گیا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے سٹرگل کی عوام کے درمیان رہ کر انہوں نے نہیں ناز صاحبہ ایک سیکنڈ، آپ سوال ہی نہیں پوچھنے دے رہی، سوال تو آنے دینا. میں آپ سے یہ عرض کر رہی ہوں کہ دیکھیں یہ کیا اسی طرح کے حالات خان صاحب کے بچوں کے لیے نہیں ہے؟ وہ بھی یہ کہہ سکتے ہیں ہم تو نہیں آنا چاہتے تھے. خان صاحب آپ کو پتہ ہے شروع روز سے یہ کہتے تھے کہ میرے بچے علیحدہ ہیں، وہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، نہ انہوں نے کوئی ایسی ایسپریشنز رکھی ہیں کہ مجھے سیاست میں انہوں نے آنا ہے. لیکن جو آپ حالات کا جن کا آپ تذکرہ کر رہی ہیں بلاول صاحب کے لیے، پی ٹی آئی والے بھی یہی کہیں گے کہ یہ حالات کا تقاضا ہے کہ وہ مجبور ہو گئے اس نہج پہ کہ اب وہ جو کہتے تھے کہ ہم نے کبھی سیاست نہیں کرنی، وہ بھی اب کمپیلڈ ہیں کہ وہ پاکستان آئیں اور اپنے والد کی رہائی کے لیے یہاں تحریک چلائیں. مطلب یہ آپ لوگوں نے، آپ کی گورنمنٹ نے، آپ کی الائنس نے یہ حالات پیدا کر دیے ہیں ان کے لیے؟ نہیں آل ٹوگیدر دیکھیں، نہیں میں سمجھتی ہوں کہ جو کرپشن کے خلاف نعرہ پی ٹی آئی نے خود بلند کیا تھا، خود آج کرپشن کے ہیوی چارجز کے اوپر اگر آج وہ جیلیں کاٹ رہے ہیں تو دیٹ مینس کے معاملات تھے نا. جو پنجاب کے اندر ایک بے ہنگم حکومت چل رہی تھی، کرپشن کا دور ہی دورہ تھا، ٹرانسفر پوسٹنگ ہو رہی تھی، فرح گوگی پورا پنجاب چلا رہی تھی، تو یہ سارے معاملات جب ہو رہے تھے تو یہ کیوں ہو رہے تھے؟ ایکسکیوز می پلیز. جی اچھا، دیٹس اے گڈ پوائنٹ کہ یہ جو سارے پنجاب میں جو کرپشن کے معاملات تھے. تو آپ مجھے بتائیے اسی طرح موروثیت کے خلاف پی ٹی آئی نے نعرہ لگایا. آج اگر پھر خود ہی پی ٹی آئی موروثیت کی طرف جاتی ہے تو پھر لوگوں کو سوچنا پڑے گا کہ پی ٹی آئی از ناٹ اے ڈفرنٹ پولیٹیکل پارٹی ان پاکستان. کوئی انوکھا پن نہیں لے کر آ رہی پی ٹی آئی، کوئی نایاب چیز نہیں لے کر آ رہی. پی ٹی آئی وہی کر رہی ہے، وہی انہی باتوں کو فالو کرنا چاہ رہی ہے جو دوسری پولیٹیکل پارٹیز نے کی. دوسری پولیٹیکل پارٹیز نے بحالت مجبوری اپنی پارٹیز کو سنبھالا، اور اگر آج یہ سمجھتے بحالت مجبوری پارٹی کی لیگیسی کو چلانے کے لیے اگر اولاد کو آگے آنا پڑے گا تو پھر یہ دوسروں کو گالیاں کیوں دیتے تھے؟ پھر یہ معافی مانگے. اچھا، معافی کا تقاضا آپ نے کیا ہے کہ یہ عام چیز سے بات نہیں بنے گی، معافی تک کی بات ہے، معافی کا مطالبہ ہے. جن کو انہوں نے برا بھلا کہا، صحیح ہو گیا، پولیٹیکل پارٹیز کو موروثیت کے اوپر، یہ ان سے پھر معافی مانگے. وہ تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے تو کبھی نہیں کہا برا بھلا. آپ کو کچھ یاد ہے اختیار ولی صاحب، وہ کہتے ہیں اس سے پہلے کہ وہ اس بات کو اپنے اس پہ وہ اس کو کنٹیسٹ کریں، وہ کہیں گے کہ ہم نے تو کبھی برا بھلا نہیں کہا. ہاں، آپ کا پی ایم ایل این کے ٹائم پہ وہ ضرور وہ بہت کچھ کہتے تھے. ہر جلسے میں، ہر احتجاج میں بنیادی موروثی سیاست کو بنایا جاتا تھا، اور موروثی سیاست کے خلاف ہی تحریک اٹھی تھی. ابتدائی طور پہ لوگوں کو کرپشن کے خلاف ہی تحریک اٹھی تھی. تو آج تو یہ موروثی سیاست خود کرنا چاہ رہے ہیں، جو کہ ٹھیک ہے، ان کا حق ہے. ہم تو آج بھی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، آپ کا اختیار ہے، ہم تو نہیں روک سکتے کسی کو. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ جو جہاں تک انہوں نے کرپشن کے خلاف اتنی بڑی آواز بلند کی کہ جی ساری پولیٹیکل پارٹیز کا صحیح ہو گیا نا صاحبہ. جی اختیار ولی صاحب، دیکھیں عمران خان کی ساری سیاست، ان کا سارا جو نیریٹو تھا وہ ان چند چیزوں پہ کھڑا تھا. اس میں ٹاپ آف دا لسٹ 2-3 چیزیں تھیں کہ یہ موروثی سیاست کھیلتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے وہ کہتے تھے، مسلم لیگ نون کے لیے کہتے تھے، 2 نہیں 1 پاکستان، انقلاب، امیر اور غریب کے لیے ایک رول آف لا. یہ اس کی وہ چیزیں تھیں، وہ پروڈکٹس تھے جو وہ بیچنا چاہتے. اچھا، وہ ایک عرض ہے آپ سے اختیار ولی صاحب، ظاہر ہے آپ سے ایک زیادہ بہتر کنورسیشن ہو سکتی ہے، آپ یہاں اسٹوڈیوز میں سامنے ہیں. بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مطلب جو آپ کو پتہ ہے جب اقتدار ہوتا ہے، اقتدار میں اگر ان کے بیٹے آتے، اقتدار کے کسی طرح سے مزے لوٹنا جسے کہتے ہیں، کب کیا انہوں نے یہ سب؟ کمال کرتی ہیں. کب انہوں اقتدار میں آئے؟ وہ تو ارے گھومنے، وہ تو ملنے آئے، چند دن کے لیے چلے گئے. جتنی تو ان کا اتنا ہی انٹرسٹ تھا نا یہاں سے. باقی اب کیا انٹرسٹ ہے جب اتنی صحبتیں ہیں؟ اب تو ان کو اور زیادہ مطلب اب ان کو اپنی ضرورت کے مطابق استعمال کیا جا رہا ہے اپنی گندی سیاست کے لیے. ڈوگر صاحب، میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان اپنے بیٹوں کو اگر لا کے سیاست میں اور ریلیاں ان سے لیڈ کروانا چاہتے ہیں، یہ آپ پر عدم اعتماد ہے. آپ چیف وپ ہیں قومی اسمبلی میں، آپ تو بڑے مہاتما ہیں اس پارٹی کے. یہ آپ کے اپوزیشن لیڈر پر، آپ کے چیئرمین پر، آپ کے جنرل سیکرٹری پر، آپ کے پارلیمانی لیڈر پر، آپ کے وزیر اعلیٰ پر، آپ کی پوری قیادت پر یہ عدم اعتماد ہے. عمران خان نے اٹھا کے آپ کو کوڑے دان میں پھینک دیا ہے.
कि you people have got nothing, तो वली साहब आप लोग कर ही नहीं सकते। अरे तो ये तो फिर आपके ऊपर नहीं लागू हुआ? जो ये मरियम साहिबा आई, उन्होंने सारा वो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बनी, चीफ ऑर्गेनाइजर बनी, PMLN, बताइए, मैं बता, वो अदम एतमाद था फिर आपकी पार्टी की लीडरशिप पे, आप तमाम पे? नो, मरियम जब बाहर निकली सड़क पर, नवाज शरीफ जेल में, एग्जाइल में, शहबाज शरीफ जेल में, हमजा जेल में, सफदर जेल में, कोई उनका भाई यहाँ पे नहीं। हमारे पास तो ले दे के बची एक मरियम थी कि उसके अलावा हमारे पास ऑप्शन क्या था? इनकी सारी पार्टी कहाँ थी? हमारी तो जमात साद रफीक जेल में था, ख्वाजा आसिफ जेल में, एहसन इकबाल पे फायरिंग तक करा दी, जो राना सनाउल्लाह साहब उन पर 16 किलो के पर्चे हीरोइन के करा दिए। वो तो बाद में हुआ ना, इवेंचुअली हुआ ना, लेकिन मरियम साहिबा की आमद 2018 में हो गई थी। एक बुजुर्ग मियां साहब के साथ ही तो वो आई थी। एक बुजुर्ग, वो तो बात की बात है, एक बुजुर्ग रहनुमा रह गए थे, चेयरमैन राजा जफरुल हक साहब, और कोई था ही नहीं। हमारी तो ये तो सारे बाहर फिर रहे हैं, ये तो सारे इधर से तनख्वाहें लेते हैं, ये तनख्वाहों का बिल भी यही लाए हैं, पहले दस्तखत इन्होंने किए हैं। ये तो एक तरफ इक्तिदार के मजे लूटते हैं, पैसा लेते हैं, मरात लेते हैं, और दूसरी तरफ मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू। ये वो कौवे को आपने कभी देखा हो, वो कचरे कुंडी पे जब जाता है वो खाता भी है और अपनी चोंच साफ भी करता है। नहीं तो इख्तियार वली साहब जब वो काम करते हैं। अगर वो छोड़ देते आज असेंबली, अगर वो पार्लियामेंट से वॉकआउट कर देते, रिजाइन कर देते, आप कहते ये देखें ये सिस्टम को इन्होंने बर्बाद कर दिया। अब सिस्टम का हिस्सा है तो आप कह रहे हैं कि ये तो मीठा मीठा कड़वा कड़वा। मैं वेलकम करता हूँ, हम वेलकम करेंगे कासिम को भी, सुलेमान को, लेकिन उम्मीद है कि वो जो लॉ ऑफ द लैंड है वो उसको वायलेट नहीं करेंगे। मैं फिर कहता हूं, लेट मी रिपीट इट, कि मरियम अगर शहजादी नहीं रही तो ये भी फिर शहजादे नहीं है। फिर अगर आप उनको उस गंदी सियासत में डालेंगे कि रेडियो पाकिस्तान जला दो, GHQ के गेट पर हमले कर दो, तौर पर जाके अडियाला के बाहर धरना दें, क्या प्रॉब्लम है उसमें? है कोई धरना की क्या बात है? जाइए मुलाकात करके आए। नहीं तो आप लोग तो कहते फोन भी नहीं मिलाते ना, तो मुलाकात तो फिर फार फेच्ड है। देखिए, मैं आपके शो में ये बात कह चुका हूँ कि इमरान खान साहब खुद अपनी बहनों में भी पिक एंड चूज करते हैं कि मैंने इससे बात करनी है और इससे नहीं करनी। अपनी पार्टी के लोगों में वो बात अलीमा साहिबा से बात नहीं करना चाहते वो, क्योंकि अलीमा साहिबा ही कई दफा ये एलिगेशंस हैं कि मैं बात इनसे कुछ और करता हूँ, ये बाहर जाती है कुछ और कह देती हैं, ये अपनी लाइन ले लेती हैं। एग्जैक्टली नहीं, आपने हमारे शो पे नहीं, प्रोबेबली किसी और जगह पे आपने ये इंकिशाफ किया हो, आपने हमारी तरफ ये नहीं की थी वाली बात। अच्छा। आप ये तो आई रिकॉल, ये शायद दानियाल चौधरी साहब ने एक दफ़ा ये हमारे पास की थी, उन्होंने भी इतना कैटेगोरिकली ये वाली बात खुल के नहीं की। उन्होंने कहा वो चंद लोगों से मिलना चाहते हैं, चंद लोगों से नहीं मिलना चाहते, सिलेक्टेड लोगों से मिलना चाहते हैं। ये जो मुलाकातों की लिस्ट होती है ये सलमान अकरम राजा साहब बनाते हैं, बिल्कुल, वो फिर जाती है, उसमें से एडिशन डिलीशन करते हैं चेयरमैन साहब, फिर जब उनके बाद जाती है तो उसमें अलीमा बाजी जो है अपनी एडिशन डिलीशन करती है, फिर जब खान साहब के पास जाती है वो अपनी एडिशन डिलीशन करती है, और फिर अल्टीमेटली बात वही होती है जो खान साहब कहते हैं। हाँ। फिर ये सारे जो है ना, ये कोरस में गाना शुरू कर देते कि हाय हाय लुट गए, हाय हाय मर गए, मैनू नहीं मिलाया, उन्होंने मिला देता। वो यार अपने घर को ठीक करो, अपना हाउस इन ऑर्डर करो, सारी बातें हमारे खाते में मत डालो। मैं फिर कहता हूँ कि अगर आपने कासिम और सुलेमान को बुलाकर ट्रक की छत्ती पे खड़ा करके और उनके कान में बोलने के थोड़ा सा मजहबी टच दे दें और तस्वीर कोई वीडियो बनानी है तो उससे तो वो सिंपैथीज आप ले लेंगे, लेकिन उसका अंजाम क्या होगा? नहीं वो बात खैर, हाँ वो तो चले, ऑब्वियसली वो तो एक सियासी तौर पर वो बात है। अब बात यह है ना कि इन सबको मेरे ख्याल में इमरान खान ने इकट्ठा करके ना ऐसे फेंक दिए कि तुम लोग किसी काम के सब निकम्मे हो, और उनको लग रहा है कि अब उनके बेटे हैं जो के मुंह पे जो पीटीआई की लीडरशिप है पाकिस्तान में बैठी हुई, जो 10-10 लाख रुपए तनख्वाह ले रही है कौमी असम्बली से, सेनेट से और सूबाई असम्बली से बड़ी बड़ी तनख्वाहें ले रहे हैं, ये उन सब के मुंह पे थप्पड़ है। जी नाज़रीन, ब्रेक पे चलते हैं, वापस हमें ज्वाइन कीजिएगा, स्टे विद अस। वेलकम बैक, वहीं से बात शुरू करते हैं। अच्छा नाज बलोच साहिबा, आपका इस पे क्या असेसमेंट है कि आना है भी या नहीं आना है, या फिर ये एक आपको लगता है, मतलब आप इसको क्या किस तरह से देख रही हैं
ये पीटीआई ने वैसे ही एक कोई अपने सर्कल्स में और मार्केट में एक इस तरह की एक र्यूमर चलाई है। नाज बहन आपको अपना जवाब दे देगी, लेकिन अगर ये आ गए ना तो डोगर साहब को मेरी तरफ से उनके 10-12 जितने मेहमान हैं मैं खाना खिलाने के लिए तैयार, मैं इनको खा लेके ये नहीं आएंगे। अच्छा, आप शर्त लगा रहे हैं? आप नाज साहिबा तो खैर जाहिर है वो उसमें नहीं है, लेकिन आप पीटीआई के साथ शर्त लगा रहे हैं कि आपको इतना कॉन्फिडेंस है। जी नाज साहिबा, आपको भी कॉन्फिडेंस है? आप शर्त में आ रही हैं कि अगर ये आ गए तो आप इसके ऊपर कोई शर्त लगाएंगी, खाना खिलाएंगी इनको, या आपको लग रहा है कि मेहमान नवाजी आ ही जाएंगे? मैं तो बैठी हूँ और आपको पता है मेहमान नवाजी में सिंध जो है वो हमेशा आगे आगे रहता है। इंटरेस्टिंग। और सारे सूबे, पंजाब में भी मेहमान नवाजी बड़ी अच्छी होती है, केपी में भी अच्छी होती है, बलूचिस्तान में भी अच्छी होती है, पाकिस्तान में जहाँ जहाँ जाए मेहमान नवाजी तो बहुत अच्छी होती है। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और मैं समझती हूँ कि वाकई में बच्चे सबके एक बराबर होते हैं, इसमें भी कोई शक नहीं है। देखिए, हमें कोई जाती दुश्मनी नहीं है, हमें किसी शख्स से शख्सियत के ऊपर जाती दुश्मनी नहीं है। एतराज है सियासी तर्ज पे, एतराज है वो दोगलेपन पे, दोगले मयार पे, एतराज है उस झूठ पे, उस फरेब पे जो लोगों के साथ किया गया। एतराज उस बात पे है कि आप लोगों को एड़ा दिखा के पेड़ा नहीं मार सकते। आप लोगों को कहते कुछ है और करते कुछ और हैं। आपने कहा कि जनाब इस मुल्क के अंदर मौरूसी सियासत की वजह से मुल्क तबाही बर्बादी की तरफ गया, और आज अगर आप खुद मौरूसी सियासत को ही समझते हैं कि वो आपको बचा सकती है या जेल से बाहर निकाल सकती है, जो कि बिल्कुल ही मुमकिन नहीं है, तो मेरा ख्याल है फिर आप अपने ही डिट्रैक हो रहे हैं अपने असूलों से, अपने प्रिंसिपल से। एंड देन एज आई सेड दैट लेट द पीपल ऑफ पाकिस्तान हु आर द बेस्ट जज, उनको खुद फैसला करने दें। अवाम बहुत समझदार है। देखें, अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक इंस्टीट्यूशन है, उससे सीखने को मिलता है। देखिए, पीपल्स पार्टी ने जो जिद्दोजहद अच्छा नाज साहिबा, एक बात जरूर बताइएगा प्लीज, चूंकि अभी बात ये हो रही थी, अभी इख्तियार वली साहब ने बड़ा एक अहम ये इंकशाफ ही है, खबर है बहुत बड़ी। हमने बहरहाल PMLN के कुछ और रहनुमाओं से भी इसी तरह की सिमिलर बात सुनी है कि खान साहब भी पिक एंड चूज करते हैं, मतलब वो अपनी कुछ बहनों से मिलना चाहते हैं, कुछ बहनों से नहीं मिलना चाहते। और वली साहब इस हद तक कह रहे हैं कि वो अलीमा साहिबा से शायद इसलिए नहीं मिलना चाहते क्योंकि वो अंदर कोई और बात होती है और वो बाहर फिर मीडिया को कोई और बात, कोई और पैगाम देती हैं। ये क्योंकि आप रह चुकी हैं, यू बीन इन द पार्टी, आपको कोई इस तरह की कोई आपके पास है कोई डिटेल्स की, कोई पिक एंड चूज, या मतलब आप एक बड़ा ऑनेस्ट फेयर बताइए। यस, देखिए आई थिंक फैमिली लाइफ इज अ डिफरेंट लाइफ एंड पॉलिटिकल लाइफ इज ऑलवेज अ डिफरेंट लाइफ। पब्लिक लाइफ और होती है, फैमिली लाइफ अलग होती है। तो टू बी ऑनेस्ट, आई एम नो वन टू डिबेट कि वो अपनी बहनों से किससे मिलना चाहते हैं या किससे नहीं मिलना चाहते हैं। ये मेरे डिबेट का हिस्सा होना भी नहीं चाहिए। और जहाँ तक मेरा ख्याल है, अलीमा खान एज अ सिस्टर अगर उनसे मिलती है, उनका इख्तियार है, वो उनसे मिलती है, वो उनकी बात को बाहर आके करती हैं या वो अपनी तरफ से एड ऑन करके बात बाहर आके करती हैं, ये तो वक्त हमें बताएगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि वो तो अपनी फैमिली में जिससे मिलना चाहते हैं, जिससे नहीं मिलना चाहते, इसके ऊपर तो मैं कोई बात करना भी मैं समझती हूँ नामुनासिब सी बात है। जहां तक पॉलिटिकल वर्कर्स की बात है, जहां तक इनके मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंटेरियंस की बात है, जहां तक इनके जो बच्चे कुचे जो पार्टी के रहनुमा हैं, जो कि खुद भी पीटीआई से ताल्लुक नहीं रखते, पता नहीं कहां से जो पैराशूट लैंडर्स आकर बैठकर आज, हाँ, आमिर डोगर साहब एक अच्छे पॉलिटिकल वर्कर हैं, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं और उनकी खिदमात हैं, उनको मैं एज अ पॉलिटिकल वर्कर मैं खुद उनकी इज्जत करती हूँ कि उनका अच्छा अपना रोल रहा है पार्लियामेंट में। लेकिन बहुत सारे ऐसे चेहरे हैं जिनका पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं था, जो पैराशूट लैंडर होकर आज वो पीटीआई की आवाज बन रहे हैं। और जो एक्चुअल पीटीआई की आवाज से 16, 17, 18, 20 सालों में जो पीटीआई की तहरीक थी उसके अंदर, वो सारे के सारे लोग मुश्किल वक्त में कश्ती से बाहर छलांग मार के चले गए। जैसे देखिए, गवर्नर सिंध होते थे, इनके वजीर होते थे, इनके जो मुशीर होते थे बड़े बड़े, वेयर आर दे? वो कहाँ पे हैं? आपको कहीं नजर आ रहे हैं? वो सारे वो लोग थे, देखिए, जिन्होंने पार्टी के अंदर रहकर इस अच्छे वक्त में तो सब फायदा उठा के बैठ गए, वजारतें बड़ी बड़ी ले ली। वेयर आर दे? आप काबीना ढूंढ लें, आप चले अभी 2 मिनट के लिए पीटीआई की जो। अच्छा नाज साहिबा, मैं क्योंकि आपने गवर्नर सिंध का तस्करा किया, मुझे इसलिए एक चीज है कि मुझे पता है, इसलिए मैंने कहा इट्स इम्पोर्टेंट कि मैं ये बात जरूर बताऊं, क्योंकि हमारे शो पे वो कुछ रोज पहले आए थे, उन्होंने कहा था कि मैं तो अभी भी अपने आप को पीटीआई का ही तस्वुर करता हूं, और उन्होंने ये कहा कि उनको बहुत मतलब शदीद प्रेशर्स थे, जिस वजह से उन्होंने वो 9 मई के बाद उनको छोड़नी पड़ी थी पार्टी, और वो अलीम खान साहब की पार्टी में शामिल हुए थे। मैं आपको एक बात बताऊं,
मोना, लेट मी से समथिंग। मोना, प्रेशर जो है ना पॉलिटिकल सियासत का पता ही तब चलता है, आपकी स्पाइन कितनी स्ट्रांग है, आप में दमखम कितना है ना, इसका मुश्किल वक्त में पता चलता है। पॉलिटिकल वर्कर्स मुश्किल वक्त में खड़े होते हैं, तभी वो आगे जाकर जो है कुछ बन पाते हैं। ये अच्छे वक्तों में फायदा उठाने वाले मुश्किल वक्त में अगर आंखें बंद करके अपना मुंह फेर दें, तो मैं आज जेल तो अकेले उनके लीडर खा रहे हैं, काट रहे हैं, कहाँ पे हैं, वेयर आर दे? आप इस वक्त अगर उनकी कैबिनेट जो पीटीआई की थी उसी की तस्वीर चला लें थोड़ी देर के लिए और लोगों को बताएं, दिखाएं कहाँ है वो सारे लोग जो पीटीआई में वजारत के बड़े बड़े जो है मजे लूट रहे थे, जो वजारत के अंदर सारी वजारतें एंजॉय कर रहे थे, तो वेयर आर दे? अच्छा, एक वली साहब एक बात है, इफ्तियार वली साहब, हमेशा ना एक एलिगेशन आता है, मैं नाज साहिबा से भी ये बात पूछूंगी, लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट एलिगेशन है। छोड़ी पीटीआई मोना, मुश्किल वक्त में आमिर डोगर ने पीटीआई क्यों नहीं छोड़ी? आप मुझे बताएं कि इनके ऊपर मुश्किलात इंटरेस्टिंग नहीं, बिल्कुल ये सवाल आपका बिल्कुल ये पॉइंट वैलिड है कि प्रेशर्स में ही तो असल टेस्ट होता है कि आप में कितना स्पाइन है, ये सही बात है। नाज़रीन, ब्रेक पे चलते हैं, वापस हमें ज्वाइन कीजिएगा, स्टे विद अस। वेलकम बैक। अजहर सिद्दीक साहब जो कि अभी हमें ज्वाइन करते हैं, क्योंकि आमिर डोगर सारा ऑल ऑफ अ सडन राब्ता मुनक़ता हुआ था। तो अजहर साहब, थैंक यू सो मच फॉर सेविंग द शिप। आपको वार्म वेलकम। मैं आपकी तरफ आती हूँ, लेकिन वली साहब एक बात का ज़रूरी जवाब आपसे चाहिए। देखें, एक बड़ी संगीन एलिगेशन PMLN की ख़वातीन और बिलखुसूस चीफ मिनिस्टर पंजाब पे आ रही है। बार बार PTI वाले, जैसे ये बैरिस्टर सैफ हैं, ये कर रहे हैं। वो कहते हैं कि ये इमरान खान और बुशरा बीबी, और वो कहते हैं मरियम नवाज़ को ट्वीट करके बुशरा बीबी समेत तमाम PTI ख़वातीन से ज़ाती अनाद है। मरियम नवाज़ की हिदायत पर बुशरा बीबी की कड़ी निगरानी की जा रही है। बुशरा बीबी पर सख्तियाँ मज़ीद बढ़ा दी गई हैं, उन्हें ज़हनी अज़ियत दी जा रही है। बुशरा बीबी को खान साहब से वफादारी की सज़ा दी जा रही है। यास्मीन राशिद कैद में है, कैंसर की मरीज़ा हैं, उनके साथ भी यही सब है। ऑक्सीजन जैसी बुनियादी सहूलत से उन्हें महरूम रखा जा रहा है। मतलब वो एक डायरेक्ट ये एलिगेशन लगाते हैं कि मरियम साहिबा पे एक नाम लेके ना, बाकियों का नाम इस तरह से नहीं आता। शहबाज शरीफ साहब का कभी मैंने नाम नहीं सुना। कैन देयर बी सम सब्सटेंस टू इट कि बार बार वजीर आला पंजाब का नाम लेके PTI के लोग कह रहे हैं कि वो उनके अहकामात हैं कि जेल में ये होना चाहिए इनके साथ। बिकॉज ये बेचारे अपने आप को कंपेयर करते हैं ना, अपनी परफॉर्मेंस को, बुज़दार की परफॉर्मेंस को, जो वसीम अकरम प्लस हुआ करता था इनका। शहबाज शरीफ साहब का क्यों नहीं लेते नाम उस तरह से? वो फेडरल में बैठे हैं, इनको पंजाब की फिक्र पड़ी हुई है। और फिर ये कंपेयर करते हैं अपने अली अमीन गंडापुर के साथ, ये कंपेयर करते होंगे अपने साबिक वज़ीर आज़म के साथ। यकीन करें, मैं आपको एक बात बताता हूँ, मरियम मेरी बहनों जैसी है, हमारी पार्टी की चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं। कभी कभी हमें मिलने में उनसे बहुत बड़ा वक्त मिलता है, बहुत टाइम लग जाता है, उनकी छुट्टी कोई नहीं है। वो इस वक्त मेरे इल्म के मुताबिक, द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज, मरियम बीबी 18 घंटे काम करती है। 18 घंटे। कोई ऐसा दिन आप मुझे बताइए जिस दिन वो आपको स्क्रीन पे नजर नहीं आती है। संडे को उनकी छुट्टी नहीं होती है जी। उनके मामलात जो जिंदगी के हैं, जो उनकी हुकूमत के हैं, वो एक एक चीज में वो आप अंदाजा ही कर सकती हैं कि उनकी मसरूफियत कितनी है। उनके पास इतना टाइम नहीं है पेटी चीजों का। शी हैव गॉट नथिंग टू डू एंड नो टाइम टू कि वो बुशरा बीबी के बारे में सोचे कि उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया। मैं अगर ये इस बात को यहाँ पे झूठा साबित करूं, इनकी बातों को, PTI की, क्या आपको आज तक ये कोई शिकायत सुनने को मिली कि बुशरा बीबी की कोई मुलाकात हुई? नहीं हुई, नहीं कभी नहीं हुई ना। बुशरा बीबी की एक मुलाकात आज तक कभी कोई रिजेक्ट नहीं हुई, बिकॉज उनके अपने लिस्ट है और अपना एक पैनल, एक तरीकेकार है, उसमें कोई तीसरा बंदा है नहीं जिनसे वो चाहती है वो मतलब ये सियासत, और आप कहते हैं साजिश और ये सियासत है। मैं अजहर साहब इनकार कर रहे हैं। आखिरी जुमला वो छोड़ दें जी, अजहर साहब की क्या कमाल है, वो ब्लैक बेल्टर आदमी है। इमरान खान साहब ने मोरूसी सियासत पे जितनी बातें की थी ना, उसकी कोई हद नहीं, उसकी कोई मिसाल नहीं। राइट, मैं क्विकली गेट टू हिम। अजहर साहब, ओवर टू यू। मोरूसी सियासत पे आपने ये तबसरा सुना इख्तियार वली साहब का। नाज बलोच साहिबा ने तो ये तकाजा किया है कि आप माफी मांगे कि आपने जो जिंदगी भर तनकीद की है मोरूसियत पर। अच्छा, मैं पहले तो बता दूं, और शायद समझ नहीं आती है या समझना नहीं चाहते हम, लानतुल्लाह काज़िबीन, झूठों पे खुदा की लानत हो। और ये मैं आपके प्रोग्राम में चैलेंज कर रहा हूँ, जो कह रहे हैं ना कि बड़ी सहूलियात मिलती हैं। हाँ, बुशरा साहिबा के हवाले से मेरी 19 सितंबर के बाद आज तक मैं बड़ी दफा कह चुका हूँ, नहीं मुलाकात हुई,
کون کہتے ہیں یہ جھوٹ بولتے ہیں یہ سارے لوگ, یعنی ان کو تو پتہ نہیں, آپ کو جان نہیں دینی ہے, اور ڈر اور خوف کتنا کا ہے, یعنی آپ اندازہ لگائیں اس بات کا. یعنی میں آپ کے چیلنج کر رہا ہوں, آپ کے چینل پہ بیٹھے, میں نے ریٹرن میرے پاس درخواستیں پڑھی ہوئی ہیں اس میں نے لکھا ہوا ہے کہ ملنے دیا جائے. ہائی کورٹ کے آرڈر جو کٹھا فل بینچ نے آرڈر پاس کر دی ہے, اس میں میری درخواستیں بھی ڈسپوز کر دی. حالانکہ میں تو چاہ رہا تھا کہ ایک کمیشن بنایا جائے, جا کے جیل میں دیکھے, اور یونیورسل ڈیکلیریشن آف ہیومن رائٹ, پریزن ایکٹ, پریزن رولز, ICCPR, نیلسن مینڈیلا رولز. خدا را جھوٹ بولتے ہوئے بندہ تھوڑا سا شرماتا ہے کہ آپ کو جان دینی ہے, پر نہیں ہمیں کیا اس سے کیا کنسرن. اور کمال کی بات دیکھیں, میں بتاؤں آپ کو, عثمان بزدار میں مسئلہ یہ تھا وہ میڈیا شاہی تھے, لیکن مریم صفدر سے 1000 درجے بہتر انسان تھا کہ وہ جتنے کام رہے, یعنی وہ میڈیا شاہد اپنی جگہ. یہ کیا کہ جناب اچھا میک اپ کر لینا, ٹک ٹاک پہ آ جانا, روزانہ ٹی وی پہ شکل دکھا دینا, آپ کے کام کریں. کیا کام کیا ہے آپ نے دیکھ لیا, آپ کے سامنے آ چکا ہے پاک پتن کا, اور بتانے کے نہیں ہے. ماں سبائے ٹی وی پہ اشتہارات, پروجیکٹ نواز شریف پروجیکٹ, مریم صفدر, اس کے علاوہ کیا مذاق بنا رہے ہیں, پیسہ جس طرح لٹا رہے ہیں. آپ امیجن کر لیں جس کسی وقت یہ کانٹریکٹ جو جتنے دیے ہیں نا, ان کا آڈٹ ہوا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیا حالات ہیں. یہ چھوڑیں چیزوں کو. اور اظہر صاحب آپ کر کیا رہے ہیں اس بارے میں؟ اتنی شکایتوں کا انبار ہے, لیکن خان صاحب کے جو بیٹوں کی بھی آمد کا ایک پورا ہے کہ وہ آئیں گے, ویزاز تک انہوں نے اپلائی نہیں کیے. ابھی آپ سے قبل عامر ڈوگر صاحب سے انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا اس بات کا. تو یہ تو پھر ایسا ہوا نا کہ آپ نے مارکیٹ میں ایک وہ چھوڑ لی, شرلی چھوڑی, اور پھر اس پہ آپ نے دیکھا کہ کیسے لوگ ریاکٹ کرتے ہیں. میں جواب جی پلیز دیکھیں, میں دو باتیں میری بات سنیں. دیکھیں, بات بڑی واضح ہے کہ یہ کوئی شریف مافیا نہیں ہے جو پہلے کوئی پنجاب لمیٹڈ کمپنی 56 کمپنیاں, انہوں نے یہ طریقہ کرے انہوں نے بنایا ہوا تھا. آج بھی اٹھا کر دیکھ لیں, یعنی ان کا طریقہ, ان کے رشتہ دار تو ان کے ہیں نا, کوئی پارٹی کے اندر لیڈر ہے, کوئی عہدیدار ہے, کوئی وزیر ہے, مشیر ہے, یہ رشتہ دار ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے باعث عمران خان کے خاندان میں سے کوئی بھی ہو, کوئی بتا دیں کہ وہ پارٹی کا عہدیدار ہے, کوئی کسی حکومت کے اندر وزیر رہا ہو, مشیر رہا ہو, وہ ڈرنا کس بات کا ہے؟ یعنی یہ تو ڈرے پڑے ہیں کہ ان کو. اظہر صدیق صاحب یہ بتائیے, مریم کے پاس کون سا عہدہ تھا جب اس کو جیل میں ڈالا تھا؟ اتنا میں جواب دے دیتا ہوں کہ وہ اتنا ڈر اور خوف ہے, اتنا ڈر اور خوف ہے. یہ مروسی سیاست, کون سی مروسی سیاست؟ کوئی مروسی سیاست کی بات نہیں ہے. یہ بات کے ساتھ آپ کے سامنے رکھنی ہے کہ حالات اور واقعات کیا ہیں, وہ قوم کے سامنے بتانے ہیں کہ اصل واقعات کیا ہے. کوئی مروسی سیاست کی بات نہیں ہے, آئین اور قانون کی پاسداری کی بات ہے. اور آپ کو اجازت ملی ہے نا, یعنی کہاں, کس جگہ لکھا ہے آئین میں, کس جگہ لکھا ہے قانون کے اندر, کہاں لکھا ہے الیکشن ایکٹ کے اندر کہ آپ کے خاندان میں سے کوئی آ نہیں سکتا؟ تاریخی طور پر یاد رکھیے گا, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بعد سیاست کون چلاتی ہے؟ تو سر یہی تو میں تو یہ آپ سے عرض کر رہی ہوں اظہر صاحب, کیا معافی بنتی ہے؟ کیونکہ پوری زندگی وہ کہتے ہیں خان صاحب نے, یہ بات تو فیکچول ہے نا, موروثیت پہ تنقید کی, ناز بلوچ صاحبہ ساتھ آپ کو سن رہی ہیں, وہ خان صاحب کے جو فاؤنڈنگ ممبر سے ساتھ بالکل ان میں سے تھیں, وہ بھی یہ بتا رہی ہیں, وہ تو معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ اب جب آپ کو فیملی کی ضرورت پڑی تو آپ ان سے سوری کہیں کہ جب ان کی فیملی ان کی پارٹی اس کی ریسکیو کو آئی ہیں. دیکھیں, میں یہی تو بتانا چاہ رہا ہوں کہ موروثی سیاست کیا ہوتی ہے. ایک باپ کی رہائی کے لیے, ایک ماں کی رہائی کے لیے اگر بچے آتے ہیں میدان میں, کون سا قانون روکتا ہے, کون سا آئین روکتا ہے؟ کیا وہ آگے سیاست کرنے لگے ہیں؟ کیا اگر وہ پارٹی کو لیڈ کرنے لگے ہیں؟ یا بتا دیں آپ اس حوالے سے, عمران خان صاحب جو پیغام دیتے ہیں باہر آگے علیمہ صاحبہ دیتی ہیں. علیمہ صاحبہ نے پاس کون سا ہوتا ہے, اور نورین صاحبہ کے پاس کون سا ہوتا ہے, عظمیٰ صاحبہ کے پاس کون سا ہوتا ہے, بشرا صاحبہ. یعنی یہ وہ نہیں ہے کہ جو انہوں نے بیٹھ کر انہوں نے پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیاں اور پارٹی لمیٹڈ کمپنیاں جو چیزیں بنائی ہیں, انہوں نے بنائی ہوئی تھی, ہم لوگوں نے نہیں بنائی ہوئی. اور میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ پتہ نہیں میری سمجھ سے باہر ہے, ڈر اور خوف کس بات کا ہے؟ آنے دے بچوں کا حق ہے. اچھا رائٹ, بہت دلچسپ ابھی چیزیں تھوڑی وہ ایک کریٹیکل اس پہ اور بڑے کراس کویسچنز کے اس پہ چلی تھی. آئی تھنک اختیار صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں, شارپ کامنٹس فرام ایوری بڈی. میں وائنڈ اپ کرتی ہوں, آپ کچھ کہہ رہے تھے اختیار صاحب. میں ایک سینٹنس, یہ جب اپنی حکومت کی یہ تعریفیں کر رہے تھے نا, میں حیران رہ گیا کہ یہ اتنی تعریفیں کر رہے تھے عثمان بزدار کی, یہ تعریف کریں گے محمود خان کی, یہ تعریف کریں گے عمران خان کی. یا اللہ میری توبہ ہے, یہ ان کو یاد ہے کہ پاکستان کو پوری دنیا میں. اوہ سن لو اظہر صدیق صاحب, تھوڑا سا حوصلہ کرو کہ پورے دنیا میں آپ کے ساتھ
نہ UAE کھڑے ہونے کے لیے تیار تھا، نہ سعودیہ، نہ چائنا، نہ رشیا، نہ ترکی، نہ ایران. پاکستان کو تنہا کر دیا، قرضوں میں ڈبو دیا، اور آپ اس کی تعریفیں کر رہے ہیں. خدا کی قسم میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، میں کہتا ہوں اگر جھوٹے بندے کے سینگ نکل آئے نا اظہر صدیق صاحب 12 سینگے کی طرح 12 سینگ نکلیں گے آپ کے. 76,000 قرضے، 76,000 روپے قرضہ، 30,000 ارب قرضہ لیا آپ نے. اے معصد کے آپ نے اس کا اچھا اظہر صاحب نہیں کیا کھا کر آتے ہیں آپ. اظہر صاحب کمال ہو گیا، میں بھی آپ کے سامنے بتا رہا ہوں، آپ کے سامنے چیلنج کر رہا ہوں. میں کروں کی کھا کے آئے ہو اظہر صاحب؟ 76,000 ارب قرضہ ہے، 30,000 ارب قرضہ کس بات کا لیا آپ نے؟ وہ ہم نے کہا تھا، ہم نے کہا تھا. کیا کر رہے ہیں وہ قرضہ؟ کس طرح لیا اور یہ دینا کیسے قرضہ؟ یہ بتائیے وہ کویت سے وفد آیا تھا، اس کے بٹوے کیوں چرائے تھے آپ نے؟ کمال ہو گیا. مونا دیکھیں، القادر ٹرسٹ، فرح گوگی، ٹرانسفر پوسٹنگ اور یہ تمام جو معاملات ہیں، اگر میں ناز گوگی کہہ دوں آپ کو اچھا لگے گا؟ میں بات کروں نام لیا کریں، ادب سے لیا کریں نام. جی ناز صاحب مکمل کر لیں اظہر صاحب. مجھے بات مکمل کرنی ہے. فرح گوگی ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. اگر میں کہہ دوں کہ ناز گوگی ہے تو پھر اچھا لگے گا ان کو؟ اچھا نام کو کہہ رہے ہیں، نام تو ادب سے لیا کریں. ناز صاحب نام پہ وہ کہہ رہے ہیں، شو ختم ہونے کے بعد نہیں بولتے رہیں گے. ریسپیکٹفلی پلیز. آپ یہ تو شکر ہے مونا، یہ تو شکر ہے کہ میں آپ کے چینل میں اسٹوڈیو میں روبرو نہیں بیٹھی. یہ تو پکڑ کے گلاس بھی منہ پہ مار دیتے ہیں جتنے غصے میں نظر آ رہے ہیں. نہیں یہ بولتا ہے ایسے ہیں، باقی ہے نہیں. آپ کس طرح بات کر رہے ہیں؟ فرح گوگی مجھے بتائیں، سارے ٹیلی ویژن چینلز پہ اور ہر جگہ ہم نے تو اسی نام سے ان کو سنا ہے. مجھے نہیں پتا گوگی ان کا نام ہے، مجھے نہیں پتا کہ گوگی کی خالی مجھے تو نہیں پتا. آپ ایک تو 20 منٹ بولے عطا تارڑ کو میں نے لیگل نوٹس دیے ہیں، میں نے لیگل نوٹس دیے عطا تارڑ کو. نہیں ظاہر، لیکن اظہر صاحب یہ تو ہے نا کہ یہ مطلب کہنے میں یہی والا نام سب جگہوں پہ ایون نیوز رپورٹس وغیرہ میں چلتا رہا ہے. عطا تارڑ بھی آپ کے اعصاب پر سوار بیٹھا ہوا ہے. اچھا اوکے، ناز صاحبہ لاسٹ لائن فرام ناز صاحبہ، میں اس کو ختم کروں گی. ان کو ذرا سکھائیں کہ کوئی بات کرتا ہے تو بیچ میں نہیں بولتے، یہ تہذیب کے خلاف ہے. مجھے نہیں پتا کہ گوگی گالی ہے، آپ تو پارٹی چھوڑ کے رہی ہیں، ایک پارٹی چھوڑ کے دوسری پارٹی اور کیا کیا آپ نے پوری زندگی؟ چلے رائٹ، آئی وائنڈ اپ. ناظرین تھینک یو ٹو ایوری ون فار دیئر ٹائم. وقت اتنا ہی تھا. اللہ حافظ.